نام نشان نہ ہوتا، آباد نہ ہوندی مسجد، گھر گھر قرآن نہ ہوتا، اسلام کربلا مر ویندا جے امام حسین نہ ہوتا، اسلام کربلا مر ویندا جے امام حسین۔ ایک مرتبہ اپنی زبانوں کو معطر کیجیے اور بلند آواز سے درود پڑھیے۔ کی ندا نہ زنجیروں میں جکڑا آبد بیمار ہوتا، زمانے کو اگر محمد سے پیار ہوتا، نہ چھینی جاتی سکینہ کے کانوں کی بالیاں، نہ چھینی جاتی سکینہ کی کانوں کی بالیاں، نہ تیر اصغر کے گلے سے پار ہوتا، زمانے کو اگر محمد سے پیار ہوتا۔ نہ لگتی برچھی علی اکبر کے سینے میں، نہ لگتی برچھی علی اکبر کے سینے میں، نہ لگتی برچھی علی اکبر کے سینے میں، نہ قاسم کا چہرہ تار تار ہوتا، زمانے کو اگر محمد سے پیار ہوتا۔ نہ کرتے بازو عباس کے فراق پر، نہ سر سے نہ کو اگر محمد سے پیار ہوتا، تو کیوں سجدے میں علی پہ وار ہوتا۔ صلوات پڑھیے۔ بلند آواز سے خانقاہ تطہیر پر درود پڑھیے۔ الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني الأبتر الطهابي أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبین المنتخبین علی لعنت اللہ بشمار اعدائهم اجمعین من یوم هذا الى یوم الدین وبعد یوم الدین اما بعد فقال اللہ تبارک وتعالی فی کتابه المجید وفرقانه الحمید وقوله الحق وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما بلندتر صلوات۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، بلندتر صلوات۔ صلی اللہ محمد و آل محمد۔ شامعین گرامی قدر، دوستو، بزرگوں، بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس کلام سورہ احزاب سے ایک آیت مجیدہ جو کہ میں نے پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے، جسے آپ احباب نے سماعت فرما کر ثواب عظیم حاصل کیا ہے۔ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم
वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमन नबिय्यीन, खबरदार मेरा मोहम्मद तुम मर्दों में से किसी का बाप नहीं है। खबरदार मेरा मोहम्मद तुम मर्दों में से किसी का बाप नहीं है। अल्लाह अकबर। बाप की बड़ी इज्जत होती है, बड़ी कदर मंजिलत होती है, बड़ा मुकाम है बाप का भी माँ का भी। अल्लाह दोनों के बारे में इरशाद फरमाता है, वला उफ़्फ़ लकुमा, तुम दोनों के सामने उफ तक भी ना कहो, तुम दोनों के सामने उफ तक भी ना कहो। लेकिन अल्लाह अपने रसूल की अजमत बयान करते हुए क्या इरशाद फरमाता है, खबरदार मेरा मोहम्मद तुम मर्दों में से किसी का बाप नहीं है। वो फकत रसूल है, खातमुन नबिय्यीन है, पैगंबर है, नबीउल अंबिया है, सय्यदुल मुरसलीन है, आक़ाए दो जहां है, मेरा महबूब है। तो मैं चलते चलते ये जुमला कह के आगे बढ़ रहा हूँ कि जो अल्लाह ये गवारा नहीं करता कि तुम मोहम्मद को अपना बाप कहो, वो अल्लाह कैसे गवारा करेगा कि तुम मोहम्मद को अपने जैसा बशर कहो। और आप रसूल की तवज्जो फरमाओ। जो अल्लाह ये गवारा नहीं करता, नौजवानों को खसूसन अपील कर रहा हूं कि मेरी गुफ्तगू पे तवज्जो करें। जो अल्लाह ये गवारा नहीं करता कि तुम उसे अपना बाप कहो, वो अल्लाह ये कैसे गवारा करेगा कि तुम उसे अपने जैसा बशर कहो। और ये बशर बशर कहने का रवाज चला कहां से? बशर बशर कहने का रवाज चला कहां से? देखिए, जब अल्लाह ने कहा आदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन, कि जब मैं इसमें रूह फूंक दूं तुम सारे के सारे सजदे में गिर जाना। सारे सजदे में गिरे, अल्लाह करे कि समझ में आ जाए बात। सारे सजदे में गिरे इल्ला इब्लीस, मगर इब्लीस अकड़ गया। अल्लाह ने कहा तू सजदा क्यों नहीं करता? तो जो इसने जवाब दिया वो भी कुरान की आयत बना। इसने क्या कहा? लम अकुन ले अस्जुदा ले बशरिन, कि ऐ अल्लाह मैं इस बशर को सजदा मैं इस बशर को सजदा नहीं करूंगा। अल्लाह ने कहा निकल जा मेरी महफिल से। कहने लगा मालिक मेरा जुर्म क्या है? अल्लाह ने कहा तूने मेरे अदल के खिलाफ बात की है, निकल जा मेरे महफिल से। जुमला सुना, निकल जा मेरे महफिल से। क्यों? इसलिए मेरे अदल के खिलाफ बात की है। मालिक कौन सा अदल जिसके खिलाफ बात होगी? अल्लाह ने कहा देखता नहीं जिसे मैंने नबी बनाया है तू उसे बशर कह रहा है। जिसे मैंने नबी बनाया है तू उसे बशर कह रहा है। अल्लाह अकबर। तो मैं बिला तफरीक मजहब व मिल्लत बल्कि की चोट पे ये बात कहना चाहता हूँ कि जो आदम के दौर में आदम अलैहिस्सलाम जैसे नबी को बशर कहे वो आदम के दौर का शैतान है। जो मोहम्मद मुस्तफा के दौर में मोहम्मद मुस्तफा को बशर कहे वो आज के दौर का शैतान है। मौला को सलामत रखिए। अल्लाह अकबर। या रसूल अल्लाह। खबरदार मेरा मोहम्मद तुम मर्दों में से किसी का बाप नहीं है।
اللہ اکبر، یہ وہ ہے کہ جس کے دل پر میں نے قرآن نازل فرمایا ہے، یہ وہ پیغمبر ہے کہ جس کے دل پر میں نے قرآن نازل فرمایا ہے۔ جو قرآن فہمی کا شوق رکھتے ہیں ان کو میں دعوت و فکر دے رہا ہوں۔ اللہ نے کیا ارشاد فرمایا کہ یہ وہ پیغمبر ہے کہ جس کے دل پر میں نے قرآن کو نازل فرمایا۔ وَلَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، کہ اگر میں یہ قرآن پہاڑوں پہ نازل کر دیتا تو پہاڑ اس کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ اگر میں یہ قرآن پہاڑوں پہ نازل کر دیتا پہاڑ اس کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ پہاڑ کیا ہے؟ ہمت کی علامت، طاقت کی علامت، جو آندھیوں کا نوٹس نہیں لیتے، جو طوفانوں کو کچھ نہیں سمجھتے، لیکن اللہ سے کہہ رہے ہیں ہم پہ قرآن کا بوجھ برداشت نہیں ہو رہا، ہم سارے کے سارے پھٹ جائیں گے، گھبرا جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ جب پہاڑوں نے انکار کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے کہا یا اللہ اگر تیرے قرآن کا وزن تیرے پہاڑ برداشت نہیں کرتے تو پھر اس طرح کر میرے دل کو ریحل بنا لے، میرے دل کو ریحل بنا دے۔ اللہ نے نازل علی قلبک کہہ کر سارے کا سارا قرآن نبی کے دل پہ نازل کر دیا۔ اللہ اکبر، سارے کا سارا قرآن نبی کے دل پہ نازل کر دیا۔ تو جو قرآن سن کر قرآن فہمی کا شوق رکھنے والے جو میں اس میں کچھ حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں ان کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں کہ جس قرآن کے وزن کو پہاڑ برداشت نہ کرے نبی کا دل اسے برداشت کر رہا ہے۔ جس قرآن کے وزن کو پہاڑ برداشت نہ کرے اسے نبی کا قلب برداشت کر رہا ہے۔ تو جس نبی کا دل اتنا مضبوط ہو کہ جو قرآن کے وزن کو اپنے اوپر برداشت کر لے، نعوذ باللہ ایسے نبی کا دماغ کمزور نہیں ہوگا کہ اس میں زیان آ جائے۔ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اس نبی کا دل نعوذ باللہ اتنا کمزور نہیں ہوگا کہ اس میں ہزیان ہو جائے۔ اللہ اکبر، بھائی توجہ چاہتا ہوں، یہ تو نانا ہے، نواسا کیسا ہے؟ نواسا وہ ہے جو نیزے کی نوک پر بھی قرآن پڑھ رہا ہے، جو نیزے کی نوک پر بھی قرآن پڑھ رہا ہے۔ بھئی نیزے کی نوک پر اللہ کے پیغمبر کے نواسے قرآن کیوں پڑھا تھا؟ اللہ اکبر، اللہ کرے کہ جملہ آپ کو سمجھ میں آ جائے۔ کیوں پڑھا تھا یہ قرآن؟ اس لیے کہ نواسے رسول کے سر کے دائیں بائیں آگے پیچھے وہ لوگ چل رہے تھے جنہوں نے نانے پر ہزیان کا الزام لگایا تھا، جنہوں نے نانے پر ہزیان کا الزام لگایا تھا، نانے پر ہزیان کے الزام کو برداشت نہ کرتے ہوئے اللہ کے پیغمبر کا نواسا قرآن پڑھ رہا تھا اور قیامت تک آنے والی نسلوں کے لیے یہ ثابت کر رہا تھا کہ ہم کٹ کے نیزے کی نوک پر بھی چڑھ جائیں پھر بھی ہمارے منہ سے قرآن نکلتا ہے، ہزیان نہیں نکلتا۔ نازل علی قلبک، ہم نے تیرے دل پر قرآن کو نازل کیا۔ توجہ، ہم نے تیرے دل پر قرآن کو نازل کیا۔ دل سے کہاں آیا؟ کھال پر، کھال سے چھال پر، چھال سے کاغذ پر، پھر صحیح اچھے کاغذ پر، آہستہ آہستہ نقل در نقل۔ میں کہہ دیا جو میں کہنا تھا، سب سے پہلے قرآن کہاں نازل ہوا؟ رسول کے دل پر۔ اور پیچھے بہانے والے، سب سے پہلے قرآن کہاں نازل ہوا؟ رسول کے دل پر۔
छाल पर, थाल पर, खजूर के पत्तों पर, कागज पर, शफाफ कागज पर आहिस्ता आहिस्ता किताबी शातिर भी हमारे पास पहुंचा। नतीजा क्या हुआ कि कुरान हम तक आया, नकल का नकल, तो नकल को तो शबीह कहते हैं। कुरान हम तक आया, नकल दर नकल, तो नकल को क्या कहते हैं? शबीह। शबीह है नकल जो हमारे घरों में, मस्जिदों में, इमाम बारगाहों में हमने रखा हुआ है, पढ़ रहे हैं, इज्जत कर रहे हैं, एहतराम कर रहे हैं। ये कौन सा कुरान है? ये उस कुरान की शबीह है जो कल्बे मोहम्मद पे नाज़िल हुआ था। ये उसी कुरान की शबीह है जो कल्बे मोहम्मद पे नाज़िल हुआ था। आज हम अपने घरों में उसी कुरान को रख भी रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं, एहतराम भी कर रहे हैं। कौन है जो उस शबीह का एहतराम न करे? कोई है ऐसा जो शबीह का एहतराम न करे, उसे चूमना शराब न समझे, अल्लाह अकबर, लेकिन है तो नकली। असली कुरान आया रसूल के दिल पे, आहिस्ता आहिस्ता करोड़ों की तादाद में छप कर हमारे घरों में भी है, मस्जिदों में भी है, इमाम बारगाहों में भी। का चाहे आलम हो, चाहे ताजिया हो, चाहे ताबूत हो, कोई भी हो, जैसे कुरान का एहतराम वाजिब है, ऐसे ही इन शबीहों का एहतराम वाजिब है। जो फरमाने मुस्लिम बख्शा वो पैगंबर कि जिसके दिल पर अल्लाह ने कुरान नाज़िल फरमाया और जिसका नामे नामी इसमें मोहम्मद रखा गया। कितना प्यारा नाम है, कितना प्यारा नाम है मेरे पाक पैगंबर का कि अगर लबों से निकल जाए तो लब को लब चूम लेते हैं। अगर लबों से निकल जाए लब को लब चूम लेते हैं। और कभी आपने किसी आदमी को देखा हुजूर के नामी नामी इसमें ग्रामी को तो ये कितने हर्षों का मजमूआ है, कितने हर्षों का मजमूआ है। दाल कितने दो लोगों को समझ आई है। नाना देखने में दाल अगर ये चार ही अर्जों का मजमूआ होता तो फिर मोहम्मद न होता, फिर होता महमद। अल्लाह के आपको समझ गए, लेकिन नाम क्या है? मोहम्मद है। दरमियानी दौर में दरमियान वाली ये मुंह है, इसके ऊपर है शब्द, शब्द के पर्दे में एक और शब्द के पर्दे में एक और आगे है दाल। नतीजा क्या हुआ कि मोहम्मद चार का मजमूआ नहीं, मोहम्मद है पांच का मजमूआ जो चार शायर है, पांच ही बंदे में जुड़ी हुई है। अल्लाह कहता है अपने पैगंबर के बारे में, या अय्युहल मुज़म्मिल, या अय्युहल मुद्दस्सिर, ऐ कम्बल के ओढ़ने वाले, ऐ चादर के ओढ़ने वाले, अल्लाह ऐ कम्बल के ओढ़ने वाले, ऐ चादर के ओढ़ने वाले, अल्लाह अल्लाह चादर ओढ़ी ने देखी, कम्बल ओढ़ा तो भी अल्लाह ने देखा। कोई जहां कम्बल का है वहां चादर है, जहां वहां चादर है। लेकिन हमारे उम्मत मुसलमान ये भाषा समझे या ज़हनों की पस्ती समझे कि हम सब अपने नाम में तो नाते कमली वाले कमली वाले कम वाला मोहम्मद, कम वाला नबी, कम वाला सोना, कम वाला नार को अपना चादर कभी वो चादर वाला नबी, कभी वो चादर वाला मोहम्मद।
को करवाना शुरू कर। आज भूली हुई दुनिया को वाकई करवाना याद करवा रहे हैं। भूल न जाना कि जिसने मैदानी करवाई सारे का सारा है वो उसी का रास्ता है। इस सारे का सारा दीन